रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन औकात में नमाज पढ़ने और मुर्दों को दफन करने से मना फरमाया। नंबर एक, तुलू आफ्ताब के वक्त हत्ता के बुलंद हो जाए। नंबर दो, जब सूरज दोपहर के वक्त ऐन सर पर हो हत्ता के ढल जाए। और नंबर तीन, गुरूब आफ्ताब के वक्त हत्ता के गुरूब हो जाए। यानी जिन औकात में नमाज पढ़ना मना है उन्हीं में दफनाना भी। इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नमाज जनाजा नमाज फजर और नमाज असर के बाद अदा की जा सकती है, यानी फजर की नमाज पढ़ के साथ ही जनाजा पढ़ा जा सकता है। हरम में आमतौर पर ऐसे होता है। इसी तरह असर की नमाज के बाद बाज़ुकत जनाजा पढ़ा जाता है। आम नमाज बना है लेकिन जनाजे की नमाज पढ़ी जा सकती है। कब्र गहरी खोदें, उसे हमवार और साफ रखें, मैयत को पांव की तरफ से कब्र में दाखिल करें। मैयत को कब्र में रखते हुए ये दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाहि वाला मिल्लति रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नाम से और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजहब और तरीके पर इसे दफन करते हैं। साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु ने वसीयत की कि मेरे लिए लहद बनाना। लहद क्या होता है? बगली कब्र। और इस पर कच्ची ईंटें लगाना, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए किया गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र ऊंट की कोहान जैसी थी। फिर कब्र पर मट्टी डालकर सब लोग मैयत के लिए बख्शिश और साबित कदमी की दुआ मांगे। जनाजा के बाद कब्रिस्तान से निकलकर दुआ करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं। कब्रों को पुख्ता बनाने की मुमानत। कब्रों को ऊंचा करना, पुख्ता बनाना, उन पर गुम्बद और कुब्बे बनाना हराम है। जाबिर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुख्ता कब्रें और उन पर इमारत वगैरह बनाने से मना किया। नीज आपने कब्र पर बैठने और उनकी तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने से भी मना फरमाया है। चाहे कोई शख्स मुजावर बन के बैठे या चिल्ला खुशी के लिए, सब नाजायज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों पर लिखने से भी मना फरमाया। हजरत अली बयान करते हैं कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि मैं हर तस्वीर मिटा दूं और हर ऊंची कब्र बराबर कर दूं। उम्मे हबीबा और उम्मे सलमा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक गिरजे का जिक्र किया कि उसमें तस्वीरें लगी थी, यानी हबशा के इलाके में जब ये हिजरत करके गई हैं, क्योंकि अरब में तो गिरजा नहीं था। आपने फरमाया, जब इन लोगों का कोई नेक शख्स मर जाता तो वो उसकी कब्र पर मस्जिद बनाते और वहां तस्वीरें बनाते। क़यामत के दिन ये लोग अल्लाह के सामने बदतरीन मखलूक होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी बीमारी मरज़ुल मौत में फरमाया, अल्लाह ताला यहूद व नसारा पर लानत करे जिन्होंने अपने पैगम्बरों की कब्रों को मस्जिदें बना लिया। हजरत आयशा ने फरमाया, अगर इस बात का डर न होता कि लोग आपकी कब्र को मस्जिद बना लेंगे तो आपकी कब्र खुली जगह में होती, यानी इस रिस्ट्रिक्टेड एरिया में नहीं। और याद रखिये कि ये जो कब्र के साथ मस्जिद नबी है, ये कब्र की वजह से नहीं बनाएगी। मस्जिद पहले थी और कब्र करीब बनाएगी और फिर वुसअत की वजह से वो एक तरह से जैसे मस्जिद के अंदर शामिल होगी, हालांकि अब भी वो एक तरह से अलग है, एक कॉर्नर पर है, बीच में नहीं आई। सारी एक्सटेंशन पीछे की तरफ हुई, आगे नहीं हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें कब्रों की जियारत से मना किया था, अब तुम इनकी जियारत किया करो। एक रिवायत में है, कब्रों की जियारत मौत याद दिलाती है। शेख अल्बानी फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों की जियारत करने वाली औरतों पर लानत की, मगर इसके बाद आपने इजाजत दे दी तो इसमें मर्द औरत दोनों शामिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी औरत के पास से गुजरे जो कब्र पर बैठी रो रही थी। आपने उसे अल्लाह से डरने और सब्र करने का हुक्म दिया। अगर औरतों का कब्रिस्तान जाना नाजायज होता तो आप उसको कब्रिस्तान आने से भी मना करते, सिर्फ रोने से नहीं बल्कि वहां बैठने से या आने से भी। हजरत आयशा अपने भाई अब्दुर्रहमान की कब्र की जियारत को गई, उनसे कहा गया, क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को इससे मना नहीं किया? तो हजरत आयशा ने फरमाया, पहले मना किया था फिर इजाजत दे दी थी। हजरत आयशा फरमाती हैं, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, जब मैं कब्रिस्तान में जाऊं तो कौन सी दुआ पढ़ूं, और आपने दुआ सिखाई। तो इससे क्या पता चलता है कि औरत जा सकती है लेकिन कसरत से जाना मना है, वरना तो आप कहते कि तुमने जाना ही क्या है वहां, तो क्यों ये दुआ सीखती हूं। हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरत से कब्रों की ज़ियारत करने वाली औरतों पर लानत फरमाई है। इससे पता चलता है कि बकसरत ज़ियारत मना है मगर कभी कभार जाने की रुख्सत मौजूद है। वजह क्या है?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فزوروها فإنها تزہد الدنیا وتذکر الآخرة، ان کی زیارت کیا کرو کیونکہ یہ دنیا سے بے رغبتی کرواتی ہیں انسان کو اور آخرت کی یاد دلاتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مردوں کو برا نہ کہو، جو اعمال انہوں نے کیے تھے وہ انہیں مل گئے. ہم لوگ اس ادب اور اخلاق سے بھی آری ہیں، وہیں بیٹھے بیٹھے شروع ہو جاتے ہیں کہ اس کا چہرہ ایسے لگ رہا ہے، اس کے ہونٹ ایسے ہیں، تو اس کا ناک ایسا ہے، تو اس کی رنگ ایسا ہو رہا ہے، تو اس نے پتہ نہیں کون کون سا گناہ کیا ہوگا. حالانکہ بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کی وجہ سے سکن کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے کہ جو شخص یہ کہتا ہے کہ لوگ ہلاک ہو گئے، وہ سب سے زیادہ ہلاک ہونے والا ہے. کوئی حق نہیں کسی کو کہ کسی کے بارے میں کچھ طرح کمنٹ کرے، یعنی کسی کی تعریف اگر نہیں کر سکتے تو اس کی برائیوں پر بھی زبان نہ کھولو، کیونکہ وہ اپنے انجام کو پہنچ گئے. زیارت قبور کی دعائیں، جو شخص قبروں کی زیارت کرنے جائے تو وہ یہ دعا پڑھے، السلام علی اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین، ویرحم اللہ المستقدمین منا والمستأخرین، وانا ان شاء اللہ بکم للاحقون. مومن اور مسلمان گھر والوں پر سلامتی ہو، ہم میں سے آگے جانے والوں اور پیچھے رہنے والوں پر اللہ تعالی رحم فرمائے، اور اگر اللہ نے چاہا تو ہم بھی ان قریب تم سے ملنے والے ہیں. مسلم ہی کی ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں، اسأل اللہ لنا ولکم العافیہ، میں اللہ تعالی سے اپنے اور تمہارے لیے عافیت کی دعا کرتا ہوں. آپ نے سوال یہ کیا تھا کہ اگر کوئی شخص کہیں فوت ہو جائے تو اس کو ٹرانسپورٹ کر کے دوسری جگہ لے جایا جا سکتا ہے. پسندیدہ تو یہی ہے کہ جہاں کوئی فوت ہو وہیں دفن کرے، کیونکہ زمین تو ساری اللہ کی ہے. کیونکہ ظاہر ہے کہ کسی مردے کو ٹرانسپورٹ کرنا آسان کام نہیں، الا یہ کہ کہیں کوئی مسلمانوں کا قبرستان نہیں یا کوئی جگہ نہیں مل رہی تو دوسری جگہ لے جا کے دفن کر دیں، لیکن کتنا خرچ اٹھتا ہے اس پہ. مجھے یاد ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ جب انگلینڈ میں رہنے والے مسلمان تقریباً سارے مردوں کو پاکستان روانہ کرتے تھے، اور اس کے لیے باقاعدہ فنڈ ریزنگ کرتے، چندے اکٹھے کرتے اور ہزاروں پاؤنڈ اس پہ خرچ کرتے تھے. میرے خیال میں اگر وہیں پر قبرستان کا انتظام کر لیتے، جب اپنے گھر انہوں نے وہاں بنائے ہوئے ہیں تو مردوں کے لیے پاکستان ہی کیوں، ان کو بھی وہیں چھوڑ دیں. اسی پیسے سے اگر ہر کوئی اپنے اس مردے کے نام پہ ایک ایک اسکول اپنے گاؤں میں بنوا دیتا تو کتنے بچوں کی تعلیم کا انتظام ہو جاتا، اور اس مردے کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوتا. ہم بعض اوقات غیر ضروری جگہوں پر مال خرچ کرتے ہیں، حالانکہ اس سے بہتر مقامات اور مواقع موجود ہوتے ہیں جن پہ اگر تھوڑا سا غیر جذباتی ہو کے سوچا جائے تو بہت فائدہ ہو سکتا ہے. جیسے اگر ایک مردے کے اوپر ہزار پاؤنڈ بھی خرچ آئے، مجھے نہیں معلوم آج کل کتنا ٹکٹ ہے مردے کے لیے، کیونکہ وہ ایک سواری کا نہیں مطلب دو یا تین کے برابر ٹکٹ ہوتا ہے. اس کو ویسے بھی وہ لگیج میں ڈال کے بھیجتے ہیں، اندر جہاز میں اوپر تھوڑی رکھتے ہیں. تو کرامت کے بھی خلاف بات بنتی ہے نا کہ ایک شخص جو فوت ہو چکا ہے اس نے جانا زمین میں ہی ہے، وہاں اس زمین میں ڈالنے کے لیے کسی اور زمین میں آپ اس کو بھیج رہے ہیں، اور پھر اس سے حاصل کیا ہوگا؟ یعنی صرف دوسروں کی تسلی کے لیے، اور پھر اس پہ کتنے کتنے دن گھروں میں. وہ تو ایک خرچہ ہے نا کہ ٹکٹ آپ کو وہاں سے لینا پڑے گا اس کے لیے. ہزار پاؤنڈ اگر لگتا ہے تو آج کل ہزار پاؤنڈ جو ہے وہ تقریباً میرے خیال لاکھ کے برابر ہی زیادہ ہے، میرے خیال ایک لاکھ چودہ ہزار یا بیس کچھ اس طرح بنے گا. اب اتنے پیسوں میں آپ کسی ایک گاؤں میں دو کمروں کا سکول بنا سکتے ہیں. اچھا پھر انتظار میں جو وقت گزرتا ہے، آٹھ دن بعد میت آ رہی ہے، آٹھ دن گھر میں مجلس قائم ہے، سب لوگ کام کا چھوڑ کے پتہ نہیں کہاں کہاں سے اکٹھے ہو رہے ہیں، اور پھر اس پر جو کھانے پینے کا خرچ چلتا ہے، لوگ قرضہ اٹھا اٹھا کے آنے والوں کی خاطرداری کر رہے ہوتے ہیں، وہ سارا اگر ملایا جائے تو اس سے کہیں بہتر کام ہو سکتے ہیں. اور جانے والے کے لیے دعا کر کے صبر کیا جائے، کیونکہ تھوڑے دن ہیں ہمارے بھی، وہیں جا بیٹھیں گے ہم بھی. تو جب ہمارے سامنے مقاصد واضح نہیں ہوتے تو پھر ہم اپنے جذبات، اپنی تسلی، اپنے سکون اور اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے بلا ضرورت اس طرح کی تکلیف کرتے ہیں. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے کہ جلدی کرو، دیر نہ کرو، تو پھر کوئی جواز نہیں. دیکھیے ایک شخص وہاں سے آئے گا، آ کے بس صرف شکل دیکھے گا، روئے دھوئے گا اور خلاص. آپ پہلے اتنا عرصہ کہاں تھے؟ آپ کو اس وقت آنا چاہیے تھا جب وہ زندہ تھا. اب تو ایک رسم دنیا نبھانے آ رہے ہیں آپ. اور دوسری بات یہ ہے کہ مورچری میں رکھ دیتے ہیں. آپ کو کوئی مورچری دیکھنے کا اتفاق ہوا؟ میں نے دیکھی ہے. ایسے ہی جیسے فریزر ہوتے ہیں، کھلتے ہیں اور مردے اس طرح اندر رکھ دیے جاتے ہیں جیسے فریج میں آپ کو چیز رکھ رہے ہیں. آپ اپنے لیے پسند کریں گے کہ آپ کو مرنے کے بعد فریز کیا جائے، اور آپ کو مرنے کے بعد اٹھا کے کبھی کہیں کبھی کہیں. اور بعض اوقات جب وہاں سے ٹرانسپورٹ کرتے ہیں
तो आपको पता है कि वो सारा कुछ अंदर से निकाल लेते हैं, सब आंते वानते हर चीज, हत्ता के बाजू का ब्रेन तक को भी, और सिर्फ वो खोखली से वो एक चीज होती है, हड्डियां चंद, जो इतनी दूर लाई जाती हैं, किस लिए? जमीन के किसी भी हिस्से में होंगे, उठा लिए जाएंगे वापस। ऐसी चीजों को कट डाउन करना चाहिए हमें, और थोड़ा सा अकल से काम लेना चाहिए, जज्बात से ज्यादा।